बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम अलैकुम दोस्तों, आज ये जो मेरा मैसेज है वो नमाज के लिए कि इम्पोर्टेंस ऑफ नमाज। ये ऐसी टॉपिक है कि इतनी वास्ट टॉपिक है कि इसमें मुसलसल बोला जाता है और उलमा ज़ाकिरीन मुज्तहिदीन बार बार बोलते हैं कि नमाज एक मोमिन की मेराज है। ये याद रखो, नमाज से तुम अल्लाह से करीब होते। नमाज ही एक ऐसी चीज़ है कि हमारा और अल्लाह का एक लिंक बनता, एक रिलेशनशिप बिल्ड होती, इसलिए कि नमाज के बाद आप बैठ के अल्लाह से बात कर सकते हैं। उस वक्त एक ऐसा मौका आता कि जब आप नमाज आपकी नमाज जब कंप्लीट होती तो उसके बाद आप यू कैन टॉक टू योर अल्लाह, कि आप बात कर सकते हैं, जो भी आपके दिल की बातें वो नमाज के बाद कर सकते हैं। और नमाज हर इमाम ने, मासूमीन ने स्ट्रेस किया है। चौथे इमाम 500 सजदे करते थे अल्लाह की बारगाह में। और मौला की नमाज, आप जानते हैं कि मेरा मौला कैसे नमाज पढ़ता था कि तीर पैर में चुभ गया, निकाल नहीं सक रहे थे, लेकिन जब मेरा मौला सजदे में गया, अल्लाह के रसूल ने कहा था कि जब अली सजदे में जाए तो इस्तिग़राक़ का ये आलम था कि आपके पैर से तीर खींच लिया गया, आपकी ज़बान पे उफ़ तो क्या, क़दम में थरथराहट भी नहीं पैदा हुई, बल्कि नमाज के बाद जानिमाज़ के मुतालिक सवाल किया कि ये रंगीन क्यों है। ये अली की नमाज़ है। अली वाला वो शिया नहीं होता जो नमाज नहीं पढ़ता। आपको पता है कि पहली जमात इस्लाम में कब हुई और किसने पढ़ी? फर्स्ट जमात इन इस्लाम। आप सोचो कि जमात का कितना सवाब है। पहली जो जमात हुई वो अल्लाह के रसूल खाने काबा में पढ़ा रहे थे। अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब से ये रिवायत है कि कुछ यहूदी और कुछ काफिर उनके साथ खाने काबा में बैठे हुए थे और अल्लाह का रसूल नमाज को लीड कर रहा था। इस्लाम आने के बाद फर्स्ट एवर जमात नमाज इन इस्लाम कब आई, किसने पढ़ी? जब अल्लाह का रसूल नमाज़ पढ़ रहा था, उनके पीछे जो पढ़ने वाली हमारी माँ, लाखों सलाम, बीबी खदीजतुल कुबरा को, मादर शहज़ादी कौन है, वो उनके पीछे थी और उनके साथ मेरा मौला था। मौला उस वक्त 12 या 13 बरस का सिन था। ज़ाहिरी तौर पे इस्लाम के कानून मौला पे अभी लागू नहीं हुए थे, इसलिए कि बालिग़ नहीं हुए थे। ज़ाहिरी तौर पे बात कर रहा मैं। तो मौला और बीबी खदीजा, वो फर्स्ट एवर इस्लाम की जो जमात है, वो बीबी खदीजतुल कुबरा और इमाम अली मिल के पढ़ी और अल्लाह का रसूल पढ़ा रहा था, उनके पीछे ये दोनों पढ़ रहे थे। तो अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब से उस यहूदी लोगों ने पूछा था कि ये क्या कर रहे हैं? तो कहा ये मेरा भतीजा है मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला, मेरे भाई का बेटा है और ये इस्लाम लेकर आए हैं, तो ये अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। तो आप ये सोचो कि पहली जमात मेरे मौला ने पढ़ी, पहली जमात मेरी माँ जनाब खदीजतुल कुबरा ने पढ़ी। तो अब जमात का सवाब भी इतना है, इसीलिए कहा गया। लेकिन नमाज जमात में आप अलग नहीं पढ़ते, वही नमाज पढ़ते जो आप घर में पढ़े। लेकिन स्ट्रेस क्यों किया गया कि जमात में जाके नमाज पढ़ो? जिस महल्ले में मस्जिद है उनको जाना चाहिए, हर आदमी को जाइए, एटलीस्ट 5 नमाजों में से एक नमाज में जाओ, इसलिए कि कबूलियत नमाज जमात। तो मेरी ख्वाहिश है कि अगर आप लोग हमारे महल्ले में, हमारी बस्ती में है, तो हुक्म भी ये है कि तुम जाके नमाज मस्जिद में पढ़ो। इसलिए मस्जिद में पढ़ो, कोई अलग नमाज नहीं पढ़ रहे, वही नमाज पढ़ रहे। मस्जिद में जाकर जब तुम नमाज पढ़ के मुसाफा करते तो तुम्हारा गुरूर और तकब्बुर टूटता, इसलिए कि तुमको पता है ये गरीब आदमी, तुमने बाहर इससे हाथ नहीं मिलाया, तुम उससे मुसाफा करते, वो भी कबूलियत नमाज है। किसी एक की नमाज कबूल हो रही, सबकी नमाज कबूल हो रही, किसी एक की दुआ कबूल हो रही, सबकी दुआ कबूल हो रही। तो कोशिश करो, प्लीज बोल रहा मैं, यूथ को बोल रहा, बड़ों को नहीं बोल रहा, यूथ को बोल रहा कि जस्ट गो टू योर मॉस्क, जाओ और जाके नमाज पढ़ो। उसके बाद देखो कि तुम्हारे रिलेशनशिप अल्लाह से कैसे बिल्ड होती, उसके बाद देखो कि तुम्हारे डे टू डे इश्यूज कैसे दूर होते। नमाज को ईजी मत लो। नमाज को शिया अगर हो, मौला का चाहने वाले हो, इमाम के चाहने वाले हो, आज़ादार हुसैन है, करबला के मानने वाले हो, मातमदार हो, तो नमाज, मेरा मतलब ये नहीं है, डोंट मिसअंडरस्टैंड कि मेरा मतलब ये कि कोई नमाज नहीं पढ़ता, गलत नहीं समझना। हर आदमी नमाज पढ़ता, हर मौला का चाहने वाला नमाज पढ़ता, मस्जिद में भी पढ़ता, घर में भी पढ़ता। लेकिन मैं यूथ को ये बोल रहा कि गो टू मॉस्क, अगर तुम्हारे घर के करीब मॉस्क है तो जाओ वहाँ पे और नमाज पढ़ो। इसलिए कि नमाज क्या है, व्हाट इज नमाज, नमाज का फ़ायदा क्या है? करबला के बाद नमाज क्या चीज़ है? जब ये लुटा हुआ काफिला मदीना आया और सारे मदीने वालों ने चौथे इमाम को पुरसा दिया और पूरा मदीना उमन के बाहर आ गया था। एक शख्स अपने घर से बाहर निकला और निकल के उससे चौथे इमाम के पास आके पूरा काफिले को देखा, अमारियों को देखा, सिया पर्दे हैं, चौथे इमाम को आके मौला हुसैन का पुरसा दिया। गौर से सुने कि नमाज की इंपॉर्टेंस क्या है इमाम की निगाह में। पुरसा देने के बाद उस शख्स ने कहा कि मौला
اس وقت میں مدینے میں تھا جب 28 رجب 60 ہجری میں آپ کے بابا مدینے سے گئے تھے. تو اس وقت پورے بابا زندہ تھے, چچا زندہ تھے, بھائی زندہ تھے, آپ کا پورا گھر آباد تھا. اب سب واپس آئے, کوئی واپس نہیں آیا ایکسیپٹ یو بڑوں میں. تو مولا یہ بتائیے سب شہید ہو گئے. جسٹ لیٹ می نو مولا کہ اتنا بڑا مارے کا کربلا میں ہوا, اتنا بڑا مارے کا کربلا میں ہوا. آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ حسین کربلا میں جیتے یا ہار گئے؟ کتنا عجیب سوال ہے. آتے ہی مدینہ منورہ میں آتے ہی مولا چوتھے امام سے سوال کر, اور سوال بھی کس سے کر رہے؟ اس دور کے امام زمانہ سے, وارث حسین سے, بیٹے سے سوال کر رہے کہ مولا آپ کے بابا جیتے, وکٹری ہوئی کربلا میں یا ڈیفیٹ ہوئی؟ ظاہری طور پہ تو حسین شہید ہو گئے, یزید زندہ رہ گیا. کون جیتا جنگ؟ حسین جیتا یا یزید جیتا؟ مولا نے سر کو اٹھایا, اٹھا کے کہا اے شخص سامنے مسجد نبوی ہے, جا 2 رکعت نماز پڑھ گیا. وہ گیا 2 رکعت نماز پڑھ کے آیا. پورا مجمع میری طرف دیکھو, لک ایٹ می, پورا مجمع اب چوتھے امام کو دیکھ رہا کہ وہ بتا رہے ہیں کہ مولا حسین جیتے جائیں یا مولا حسین ہار گئے. تو امام اس نے آگے کہا مولا میرے سوال کا جواب دیجیے. مولا نے کہا تیرا سوال کیا؟ تو کہا حسین جیتے یا ہارے, حسین کو وکٹری ہوئی یا ڈیفیٹ ہوئی. امام نے کہا تو نے ابھی کون سا کام کیا؟ اس نے کہا میں نے نماز پڑھی, 2 رکعت نماز پڑھ کے آیا. تو مولا نے کہا لسن پلیز غور سے سنو. مولا نے کہا سنو, جب تک تو نے جو نماز پڑھی تیرے سوال کا جواب تجھے مل گیا. یاد رکھیے چوتھے امام کا جملہ, عابد برامی کا جملہ نہیں. چوتھے امام یہ کہتے ہیں کہ جب تک دنیا میں سجدے باقی ہے میرے بابا کی جیت کا اعلان. اگر کربلا کی جیت کا اعلان کرنا چاہتے, کربلا کی وکٹری کا اعلان کرنا چاہتے, میں یوتھ کو بول رہا, بڑوں کو نہیں بول رہا, یوتھ کو بول رہا, لڑکا لڑکی کو بول رہا کہ بیٹا لسن, کہ تم اپنے 24 گھنٹے میں تم اللہ کی بارگاہ میں جا کے حسین کی جیت کا اعلان کرو, کربلا کی وکٹری کا اعلان کرو. تم سجدہ کرو گے, امام حسین کی جیت کا اعلان ہوگا. تو میری ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ پہلی جماعت پڑھنے والا میرا مولا, میری ماں بی بی خدیجہ الکبریٰ, اور چوتھا امام کربلا کے بعد کیا بول رہا کہ تم سجدے کرو گے, میرے بابا کی جیت کا اعلان ہے. تو ہر گھر سے میری ریکویسٹ ہے, پوری دنیا میں یہ لوگ سن رہے مجھے, میری ایک ہی ریکویسٹ ہے یوتھ کو کہ تم گھر میں نماز پڑھو, تمہاری حسین کی جیت کا اعلان ہوگا. جس گھر میں نماز ہوتی اس گھر میں بھی بلا مصیبت نہیں آتی. ایون اف یو گو ٹو آفس بھی جا رہے, ہر آفیسز میں پرمیشن ہوتا, ٹیک دا پرمیشن آف 10 منٹس, ٹیک دا پرمیشن فار 10 منٹس, اور ظہر اثر کی نماز پڑھو, صرف واجب نماز پڑھ لو, واپس آ جاؤ. تو تمہارے آفس میں تمہاری جاب کی سیکیورٹی رہے گی, اس لیے کہ تم نے رزق کے وقت پہ اپنے اللہ کو یاد کیا, اور کوئی برا نہیں مانتا. تو میری خواہش میری یوتھ کو ہے کہ پلیز مولا حسین کی جیت کا اعلان اس نماز کے ذریعے دنیا تک پہنچاؤ. دنیا کو بتاؤ کہ حسینی جو ہوتا وہ صرف سجدے کرتا اور حسین کی جیت کا اعلان کرتا.